जमात उद-दावा, क्या कसूर है जी मौलाना हाफिज सईद का? कोई सिर्फ अमेरिका को और भारत को खुश करने के लिए उसकी जमात पर पाबंदी है। उन जितना चैरिटेबल वर्क कुछ किसी ने किया है पीछे पाकिस्तान में? अमेरिका ने ड्रोन हमले में जो काबुल धमाकों के मास्टरमाइंड हैं उनको हलाक करने का दावा किया है। एक ओपिनियन दी जा रही है कि शायद ये डबल गेम करके बड़ी गेम बना के ये पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स पे आए। अमेरिका ने ड्रोन हमले के बाद अफगानिस्तान पर आज फिजाई हमला भी किया है। इस समय अमेरिका ने ड्रोन हमले में जो काबुल धमाकों के मास्टरमाइंड हैं उनको हलाक करने का दावा किया है, जबकि जिसके बाद एक फिजाई हमला भी अमेरिका की जानिब से किया गया। क्या समझ रहे हैं कि क्या अमेरिका दहशतगर्दी के खिलाफ एक और महाज में उलझने वाला है आने वाले दिनों? अमेरिका की तरफ से कहा गया, उनकी तरफ से चूंकि कहा गया इसलिए हम मान लेते हैं। हम कर भी क्या सकते हैं इसके अलावा? पूरी दुनिया में जो लोग हैं उन्होंने कहा कि उन्होंने एक ड्रोन चलाया है तो हम मान लेते हैं उन्होंने ड्रोन मास्टरमाइंड हलाक और मास्टरमाइंड जो था यानी जो प्लानर था। अच्छा 170 लोग, अब CNN BBC सब ने 170 कर दिए फिगर, मगर वो डाउन प्ले कर रहे हैं, मुझे नहीं पता क्या वजह है। बहरहाल ठीक है, अल्लाह ताला अपना रहम करे, जितने लोग भी अपनी जानों से गए हैं वहां पे, लेकिन तादाद 170। अब जो हमने बात की थी वो BBC CNN सब आज 170 ही बता रहे हैं। मैं उनकी स्लाइड्स वगैरह नहीं दिखाना चाह रहा, लेकिन 170 की फिगर बता रहे हैं जो उस दिन काबुल में जानों से गए। अब जनाब एक ड्रोन कहीं से चला जो गालिबन कहीं मशरिक वस्ता की किसी रियासत से चला होगा, ये हमें इतना ही बताया गया, और उसकी इजाज़त जो है वो प्रेसिडेंट बाइडेन ने दी, और वो आया और किसी जगह गिरा, और वो गालिबन की नगर हार में कहीं गिरा एग्जैक्ट एक ही गाड़ी के ऊपर वो लगा जाके, जिसमें वो प्लानर जा रहा था जिसका नाम हमें नहीं पता, उसके साथ उसका एक साथी था, और दोनों खत्म हो गए बस। तो मतलब अब ये तो कुछ अजीब सी बात है, ठीक है ना, कि वो प्लानर जो था उसका कैसे पता चला, क्या हुआ, मतलब आगे। अच्छा फिर वो साथी, आज ये भी उन्होंने कहा है, अमेरिकन इंटेलिजेंस ये कह रही है कि दूसरा जो अटैक है वो भी, अगले अटैक्स इमिनेंट हैं, यानी होने जा रहे हैं। वाले से दाइश का हमला सैकड़ों से ज्यादा मारे। अमेरिका ने हज़्म महमूल कहा जी हमने तो बदला ले लिया। कहाँ बदला लिया जी? उन्होंने कहा ये निंगरहार के करीब हमने एक हमला किया है और उस आदमी को मार दिया है, जिसके बारे में अमेरिका का ख्याल है कि वो इसमें शामिल था। एक तो अमेरिका का ख्याल जो है ये बाज़ का बहुत गलत साबित हुआ है। पिछले 20 साल में अमेरिका के ख्यालात बड़े गलत साबित हुए। उन्होंने इन ड्रोन अटैक की बिना पे इस इलाके में हज़ारों लोगों को मारा। तो इसको मानना कि दाइश का आदमी मरा ही नहीं मरा, ये तो जब तारीख में किताबें लिखी जाएंगी तो बात होगी। के अंदर एक ओपिनियन दी जा रही है कि शायद ये डबल गेम करके बड़ी गेम बना के ये पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स पे आए। इस वक्त आपने एक फिगर दी थी बुखारी साहब के कितने उनके हेलीकॉप्टर्स, गनशिप्स एंड ऑफ कोर्स 65 फाइटर प्लेन्स, 165 हेलीकॉप्टर्स। वो देयर यू आर। नाउ इतनी बड़ी आर्मामेंट छोड़ के एक रिबेलियस एरिया के अंदर, व्हाट इज द आइडिया ऑफ दैट? कोई ना कोई 1600 आर्म्ड पर्सनल व्हीकल्स जो बैठे हुए नहीं जी, एंड ट्रेन और रात को देखने वाली एंकें, यूनिफॉर्म, बुलेट्स, न जाने क्या क्या, और किसके लिए छोड़ के आए हैं, ये अहम सवाल है। जी। उसके अलावा $83 billion have been spent in the Afghan war alone on the combat forces. Afghanistan will be a liability. Afghanistan will be a liability for whom? For whom? Central Asian states. 12 साल से for us. उसी गेम प्लान का हिस्सा है जिसकी तरफ आपने इशारा किया है। देखिए इस तबाही का सबसे बड़ा एक इंडिकेटर जो है वो ये है कि जितने ऑन गोइंग प्रोजेक्ट्स थे इस पूरी रीजन में, इट इज नॉट अमेरिका फेलिंग, all projects have been failed. Yes. And God save, God bless our CPAC. That is also one of them, जिसके खिलाफ साजिश है, आलमी साजिश है। वो चाहे अमेरिका हो, चाहे वो भारत हो, चाहे वो इजराइल हो, उनको बहुत तकलीफ है, पेट में मरोड़ उठते हैं। एक बात तो ये करनी थी। दूसरी बात ये थी कि मुझे डर ये है कि दाइश के पीछे जाने का जो ऐलान किया है जो बाइडेन ने, विल हंट देम एंड मेक देम पे फॉर इट। वो कहीं रास्ता निकलते मेरे मुल्क की सरजमीन में दाखिल ना हो जाए, मुझे इसका बहुत खतरा है। अगर दाइश आपके पास है तो वो मारेगा। देखें दाइश, अगर दाइश आपके पास है तो दाइश क्या मारेगा? वो खान साहब वो दाइश किसको समझते हैं ये तय करना बहुत मुश्किल होगा, इसलिए कि आप देखें जमातें जो कश्मीर की जद्दोजहद आज़ादी की हमायत करती थी, मिसाल के तौर पर जमात उद-दावा, क्या कसूर है जी मौलाना हाफिज सईद का?
کوئی صرف امریکہ کو اور بھارت کو خوش کرنے کے لیے اس کی جماعت پر پابندی ہے. ان جتنا چیریٹیبل ورک کسی نے کیا ہے پیچھے پاکستان میں, جو مجھے ڈر یہ ہے کیش کے کا نام استعمال کر کے کہیں ہماری گردن تک ان کے ہاتھ پہنچ. یہ جو ہے کیا آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ سے مجھے سوال ہے ساروں سے, تینوں سے. ہم آج بات کر رہے ہیں کہ ڈرون اٹیک ہوا ہے جس میں 2 داعش کے مارے. یہ ڈرون وہ کہتے ہیں مڈل ایسٹ سے فلائی کیا ہے, یہ کس ایئر اسپیس سے آیا ہے ادھر, مجھے بتائیں آپ. شاہجہاں اسلامی ریاست ہوگی. نہیں سر, کون سی اسلامی ریاست؟ کوئی اسلامی ریاست کوئی بھی, ٹھیک ہے. اس کو پرمیشن کس نے دی ہے؟ یار یہ پیچھے جو بات کر رہا ہے اتنی خوفناک ہے, آپ اس کی خوفناکی کو سمجھیں وہ کیا ٹھیک کہہ رہے ہیں نا, امریکہ نے اپنا ورلڈ آرڈر لگانے لگا. اگر آپ مجھے ابھی جو میری اطلاع ہے اس کے مطابق اس وقت امریکہ کے اندر ڈسکشنز ہو رہی ہیں اسی قسم کے سیناریو کی کہ آگے اب کیا کرنا ہے, یہ تو گڑبڑ ہونے جا رہی ہے آگے. اور اگر ایسی بات ہے تو پھر یہ جو بم پھٹے نا اس سے پروف مل گیا ان کو کہ یہ جو باقی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ گڑبڑ کریں گے. تو اس وقت امریکہ سوچ رہا ہے اگر پاکستان نے بیس نہیں دینا تو ہم سینٹرل ایشین ریپبلکس ان میں کوئی بیسس کی اب کریں تاکہ انٹیلیجنس گیدرنگ تو کر سکیں. اور یہ عین ممکن ہے کہ کسی نہ کسی سٹیج کے اوپر آپ ایک نیا چیز آپ کے سامنے آ جائے کہ اگر یہ گروپس جو ہیں انہوں نے کوئی اور حملہ کر دیا جس کے ساتھ امریکہ کا نقصان ہوا تو یہ یقینی طور پہ امریکہ از گوئنگ ٹو رین ڈرونز. یہ ڈرونز آئیں گی افغانستان کے اوپر, میسائلز آئیں گی افغانستان کے اوپر, یہ جیسے 1998 میں آئی تھی ٹو لوکیٹ اسامہ بن لادن, یہ پھر آئیں گی. اور ان میں سے کچھ جو ہیں وہ شاید پاکستان ایئر اسپیس سے کے اوپر سے گزرے. پھر پاکستان کیا کرے گا؟ پھر ایک طرف افغانستان, ایک طرف پاکستان, ایک طرف امریکہ, ایک طرف فار مور ریڈیکل ٹیررسٹ گروپس ان افغانستان. تو جو مجھے جو فکر ہے کہ یہ آج ہم لوگوں میں سے وہ لوگ جو بڑے خوش ہیں کہ جی امریکہ کو شکست ہو گئی, طالبان آ گئے, واہ جی واہ, بڑے ماڈریٹ لوگ ہیں, ٹھیک ہو جائے گا سارا کچھ. اگر تو وہی ہوں تو پھر تو ٹھیک ہو ہی جائے شاید, مگر اور بہت سے پلیئرز ہیں یہاں جو کہ بہت گن ڈال سکتے ہیں جس کی وجہ سے بہت کمپلیکس سچویشن ہو سکتی ہے اور پاکستان کے لیے خصوصاً پرابلمٹک. ٹی ٹی پی ہمارے سیکورٹی ایجنسیز کو نہیں ٹارگٹ کرے گی, چائنیز انٹرسٹ کو بھی اٹیک کرے گی. وہ تو اور بھی زیادہ خطرناک ہے کیونکہ بہت سے ریزنز ہیں آپ جانتے ہیں. اب بات یہ ہے کہ ہمیں یہاں کہا جا رہا ہے کہ ہم ایک نئی سیکورٹی فورس بنا رہے ہیں ٹو پروٹیکٹ چائنیز انٹرسٹ. کیا ان کو اب یہ یاد آیا؟ چائنا کا سپیک کو چلے ہوئے تو 5 سال ہو گئے, ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ یہ بالکل ہوگا اور یہ ٹارگٹ کیا جائے گا. اور خصوصاً اس سٹیج پہ کہ جب اب امریکہ کا بھی انٹرسٹ ہے کہ چائنا کو ٹارگٹ کیا جائے کسی سے کسی طریقے کے ساتھ. تو یہ سچویشن بہت کمپلیکس ہونے جا رہی ہے یہاں. بائیڈن نے یہ جو کہا کہ ہم انتقام لیں گے, کیسے انتقام لیں گے؟ وہ ان کے پاس تو ایک ہی طریقہ ہے انتقام لینے کا, ان کے پاس 2 طریقے تو ہے نہیں. وہ تو بمباری کرتے ہیں اور سینکشنز لگا دیتے ہیں, آپ کو بھوک سے مار دیتے ہیں یا بم سے مار دیتے ہیں, ان کے پاس تو اور ہے کچھ نہیں.